बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? जो नए आने वाले हैं उनको बहुत बहुत खुश आमदीद। अल्लाह ताला हमारा और आपका साथ हमेशा कायम रखे। और आपको मेरी वीडियो से यकीनन कुछ फ़ायदा ही भी हासिल होगा। तब आप इधर रहेंगे तो मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे हिम्मत दे कि मैं आप लोगों के फ़ायदे के लिए वीडियो बनाता रहूं और जो मेरी अकल में वो बातें आती रहें जो मैं आपको बताऊं तो आपको फ़ायदा हो और एटलीस्ट आप नुकसान से ज़रूर बचें। और जो पुराने आने वाले हैं वो तो फैमिली मेम्बर्स की तरह हैं और वो रोज़ाना देखते हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि आप लोगों का प्यार मेरे चैनल को भी ग्रो कर रहा है और मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि मेरा चैनल भी ग्रो हो रहा है। वैसे मैंने चैनल पे इतनी तवज्जो नहीं दी कि भाई ग्रो किया जाए नहीं किया जाए लेकिन फिर भी ये ग्रो हो रहा है और अल्लाह ताला की तरफ से ये एक नेमत और रहमत है। बहरहाल हमारी जो वीडियो होती है वो दो वीडियोस में रोज़ाना जो है वो आपके लिए अपलोड करता हूँ। एक मैं सुबह के टाइम करता हूँ 11 बजे, एग्जैक्ट वो 11 बजे आ जाती है क्योंकि मैं उस पर टाइमिंग फ़िक्स कर देता हूँ स्केड्यूल में या शेड्यूल में, वो शेड्यूल्ड कर देता हूँ और वो आप तक 11 बजे पहुँच जाती है। और दूसरी जो वीडियो है वो तकरीबन 8 और 9 के दरमियान या इससे थोड़ा सा ऊपर नीचे ये आप तक पहुंच जाती है। उसका कोई फ़िक्स टाइम नहीं हो सकता होता क्योंकि मैं काम से वापस आता हूं। मेरे कुछ 4 बिज़नेस हैं। आज मुझसे किसी ने ये भी पूछा था कि जो रियल इस्टेट के बारे में बताया जाए कि अगर हम पैसा इधर से गोल्ड मार्केट से निकाल कर हम किसी फ्लैट वगैरह में या किसी उसमें रखें तो फिर वो कैसा रहेगा। तो ये मेरा एक मशवरा है कि देखें गोल्ड में से पैसा इस वक्त वो निकाले जो जिसको कोई और इन्वेस्टमेंट नज़र आ रही हो। अच्छा, किसी ने ये भी मुझे कहा कि आपने कहा है कि जी गोल्ड बेच दो और अगर कोई फ़ायदा हासिल होता है तो वो उसमें ये है। और जिनको जो ख़रीदने वाले हैं उनको मना कर रहे हैं आपने नहीं ख़रीदें। तो देखें जिसने ख़रीदना है उसने अब रिस्क लेना है भाई, बहुत हाई रेट है, इसलिए उसको मैं मना कर रहा हूँ कि थोड़ा सा नीचे अगर आ जाए तो आपकी किस्मत अच्छा है। अभी आपने अब तक नहीं ख़रीदा तो अभी भी ना ख़रीदें यार। तो जिन्होंने बेचना है उसको मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आपको हैंडसम मुनाफा मिल रहा है तो बेच सकते हैं, लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि आपने आगे किधर ये चीज़ें इन्वेस्ट करनी है। तो अगर आपको इन्वेस्टमेंट ही नहीं पता, देखें अगर मैं इधर से 25-30 लाख रुपए निकाल के बैंक में रख दूंगा तो कोई फ़ायदा नहीं है ना। उसको वो उसी तरह पड़ा रहेगा, गोल्ड ऊपर जाएगा और ऊपर जाएगा, मैं पछताता रहूँगा। तो इसलिए थोड़ा सा अगर नीचे भी आ जाता है तो उनका तो प्रॉफिट हैंडसम बन चुका है, बहुत ज़बरदस्त बन चुका है। उसमें से अगर थोड़े बहुत पैसे कम भी हो जाएंगे तो उनको कोई मसला नहीं है। और आगे आने वाले दिनों में जो नज़र आ रहा है कि गवर्नमेंट के कान पे जूं नहीं रेंग रही है, वो डॉलर को कंट्रोल नहीं कर पा रहे और ना ही उनका कंट्रोल करने की कोई विल है। वो इसको इसी तरह फ्री फ्लोटिंग, बल्कि क्या कहेंगे यार, स्मगलिंग वगैरह सब कुछ वो चलने देंगे उनकी बला से कि क्या हो रहा है मुल्क की मईशत को। जो हमारे वज़ीर आज़म साहब हैं वो भोले से इंसान हैं और बस भोले ही रहेंगे। तो इसी तरह हम जो है जो तड़पते रहेंगे और हमारे जो है वो क्या कहते हैं चटनी बनती रहेगी। तो अगर किसी ने रियल इस्टेट में करना है तो खुदारा उसके लिए दो बातें पक्की याद रखिएगा। देखिए मेरा ताल्लुक मेन रियल इस्टेट से ही है, तो उसके लिए दो बातें पक्की याद रखिएगा। अगर आपके पास इतना पैसा है कि आप घर खरीद सकें या कोई फ्लैट खरीद सकें जो कि किराए पे भी चढ़ सकता हो, ये बात जहन में रखिएगा कि ऐसी चीज़ नहीं कि जो अभी बस उसको आप किराए पे अगर दे सकते हैं, यानी कि वो रिहाइश के काबिल हो, तो वो आप ज़रूर ख़रीदें और ख़रीद के रख लें, उसको किराए पे दे दें। आपकी पर मंथ आमदनी भी आती रहेगी और एक वक्त आएगा कि वो आपको बड़ा फ़ायदा देगी। मैं बहरिया टाउन में काम करता हूँ, बहरिया टाउन को डील करता हूँ और साथ DHA और DHA वैली को भी डील करता हूँ। तो अगर कोई मशवरा चाहिए हो तो ज़रूर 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 कमेंट कीजिएगा और इंशाल्लाह आपके ज़रूर आपको अच्छा मशवरा दूंगा, क्योंकि ये चैनल मैंने कमाई के लिए
نہیں بنایا اور نہ ہی بس یہ میرا ایک شوق تھا، کیونکہ میں ٹریڈنگ میں جو ہے وہ بہت شوق رکھتا ہوں اور ٹریڈنگ کا مزہ بھی آتا ہے. یہ ایک کھیل ہے، یہ ایک اس میں آپ کھیلتے رہیں اور اس میں مزہ بھی آتا ہے، کبھی ہار کبھی جیت اس طرح کی چیز ہوتی ہے. جوئے کے طور پہ نہیں میں اس کو لیتا، یہ بات کنفرم کر لیجئے گا. یہ ایک کاروبار بھی ہے. جیسے کاروبار میں جب آپ کا فیصلہ صحیح ثابت ہوتا ہے تو آپ منافع حاصل کرتے ہیں اور مزے کرتے ہیں، اور اگر غلط ثابت ہوتا ہے تو آپ کو نقصان ہوتا ہے. تو اب ہم بات کرتے ہیں کہ کہاں پہ کلوزنگ ہوئی ہے. نیسڈیک کی 15,490 پہ ہوئی ہے. کل رات کو جب میں ویڈیو بنا رہا تھا، اپلوڈ کر رہا تھا، تو اس وقت تھی 15,535، اور میں نے یہ کہا تھا کہ میں اس کو سیلنگ کی طرف ہی دیکھوں گا، لیکن جو ہے وہ مطلب پھر بھی تھوڑا بہت نیچے آیا ہے. اس کا جو دیکھیں، جو کل مارکیٹ نے اتنا زبردست پلٹا کھایا ہے وہ ان ایکسپیکٹڈلی کھایا ہے. آئی ایس ایم نمبر جو ہیں انہوں نے بڑا ہی ایسا بیڑا غرق کیا ہے مارکیٹ کا کہ بڑے بڑے شاطر لوگوں کے، بڑے بڑے سمجھدار لوگوں کے جو ہے وہ ہاتھ پاؤں چھوٹ گئے. آئل جو ہے وہ 85.98 پر ہے اور یہ بہت ہی بلش ہو چکا ہے، اور اس میں تقریباً میں تو 100 پپس نقصان میں ہوں، لیکن اس کے باوجود ابھی بھی اڑا ہوا ہوں کہ سیلنگ میں ہی بیٹھنا چاہیے اور سیلنگ میں ہی بیٹھنا چاہیے. گولڈ کل 1937 پہ تھا اور کلوزنگ ہوئی ہے 1939 پر، اور یہ بلش ہی رہنے کا امکان ہے اگلے ہفتے بھی. بہرحال اس کی ہم بات کریں گے اگلے ہفتے کو. اور اب ہم بات کرتے ہیں کہ گولڈ کرنے کیا جا رہا ہے، آگے کیا کرنے جا رہا ہے گولڈ. تو گولڈ جو ہے وہ تھوڑا سا اوپر ہی جانے کا امکان ہے. بہرحال پھر بھی اس میں بڑی احتیاط کیجیے گا. اور پاکستان میں جو گولڈ کا ریٹ ہے وہ تو اس نے دھماکہ کر دیا پورے ایک ہفتے میں. 8,000 روپے، 8,000 بڑی چیز ہوتی ہے. 10 تولے پہ 80,000 روپے آپ نے ایک ہفتے میں کما لیا. تو یار بہت ہی زیادہ زبردست چیز ہے گولڈ. اگر آپ اس میں انویسٹ کر کے اپنے پاس رکھیں تو چھوٹا سا پیس ہوتا ہے، اتنا سا پیس ہوتا ہے، 10 تولے کا جیب میں بھی آ جاتا ہے. جبکہ آپ 1,00,000 روپے کی اگر 1,000 روپے والی گڈی ہے تو جیب میں نظر آنا شروع ہو جائے گی یار. تو یہ بڑی اچھی انویسٹمنٹ ہے. آپ کی الماری کے کونے میں بھی آپ کم از کم 1 کروڑ کا سونا رکھ سکتے ہیں. کونے میں اتنی سی جگہ میں آئے گا. تو یہ انویسٹمنٹ بڑی آسان ہوتی ہے، اس کو کیش کرانا بڑا آسان ہوتا ہے. اس لیے یہ ایک زبردست انویسٹمنٹ ہے. آپ جو سونے میں جو انویسٹ کرنا چاہتے ہوتے ہیں وہ لیکن یہ نہ کیا کریں کہ آج انویسٹ کیا تو گھنٹے کے بعد آپ شروع ہو جائیں کہ نقصان ہو رہا ہے، نقصان ہو رہا ہے. بھائی انویسٹمنٹ کا مطلب سمجھیں کہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ویٹ بھی کرنا ہے. اور اب ہم آتے ہیں کرنسی ریٹس کی طرف. تو کرنسی اس طرح ہے کہ ڈالر 329 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 332 روپے 50 پیسے میں سیلنگ. پاؤنڈ 410 روپے 90 پیسے میں بائنگ، 415 روپے میں سیلنگ. یورو 354 روپے میں بائنگ، 357 روپے میں سیلنگ. آسٹریلین ڈالر 207 روپے 90 پیسے میں بائنگ، 210 روپے 50 پیسے میں سیلنگ. کینیڈین ڈالر 236 روپے 60 پیسے میں بائنگ، 239 روپے میں سیلنگ. درہم 99 روپے 60 پیسے میں بائنگ، 90 روپے 40 پیسے میں سیلنگ. ریال 87 روپے 25 پیسے میں بائنگ، 88 روپے میں سیلنگ. قطری ریال 83 روپے 71 پیسے میں بائنگ، 84 روپے 41 پیسے میں سیلنگ. عمانی ریال 791 روپے 47 پیسے میں بائنگ، 799 روپے 47 پیسے میں سیلنگ. بحرین دینار 810 روپے 37 پیسے میں بائنگ، 818 روپے 37 پیسے میں سیلنگ. چائنا ین 41 روپے 86 پیسے میں بائنگ، 42 روپے 26 پیسے میں سیلنگ. کویتی دینار 999 روپے 38 پیسے میں بائنگ، 998 روپے 38 پیسے میں سیلنگ. اور ملیشین رنگٹ 65 روپے 66 پیسے میں بائنگ اور 66 روپے 26 پیسے میں سیلنگ. یہ ہیں آج کے ریٹس. انشاءاللہ شام کو پھر ملاقات ہوگی، کسی نئے آج ٹاپک کو ڈسکس کریں گے. ریئل اسٹیٹ کے ٹاپک کو انشاءاللہ ڈسکس کریں گے.